Assalamu alaikum everyone. So I hope you all are doing good. Welcome back to my another video, another motivational video, जिसमें मैं कोशिश करूँगी कि कुछ थोड़ी सी आप लोगों की मदद हो सके, कुछ लोगों को आप आपको टेंशन फ्री आप हो सके. सो यस, यही मेरा मकसद है कि अल्लाह ताला हम सबको खैर का ज़रिया लोगों के लिए बनाए. चाहे वो मेरी किसी बात से ही अगर किसी को आसानी हो या किसी की टेंशन दूर हो जाए तो भी मेरे लिए इससे बड़ी बात कोई नहीं होगी. सो यस, आज का टॉपिक बहुत कॉमन है, यानी कि ये सवाल जो है हम सब के दिमाग में बहुत ज़्यादा आता है कि जब हमारे नसीब में कोई चीज़ नहीं होती है, कोई इंसान नहीं होता है, तो हम उससे मिलते ही क्यों हैं, राइट? क्यों हमें वो तकलीफ़ पहुंचती है? तो इसका बहुत एक सिंपल सा जवाब है जो इंशाल्लाह हम सब के लिए बहुत तसल्ली दे होगा. वो ये कि देखें, जब हम किसी दुनियाई चीज़ से हमारा दिल टूटता है, हम बहुत तकलीफ़ में होते हैं, तो अक्सर ज़्यादा से ज़्यादा लोग ये कोशिश करते हैं कि वो अल्लाह सुब्हानहू व तआला के करीब हो जाएं. वो ख़ुद करीब आ जाते हैं, हमारी तहज्जुद बढ़ जाती है, हमारे नफिल बढ़ जाते हैं, हमारी दुआएं बढ़ जाती हैं. हम इतनी तकलीफ़ में होते हैं कि हमें लगता है हमें कोई नहीं समझ रहा है, तो हम अपनी बात, अपना दिल का हाल अल्लाह से करते हैं, राइट? तो जब हम अल्लाह से वो बातें करते हैं, वो कनेक्शन हमारा बनता रहता है, तो धीरे धीरे हम नोटिस करेंगे कि हमें सब्र आने लगता है, हम उस चीज़ को भूल जाते हैं. कुछ वक्त बाद तो ऐसा होता है कि उस चीज़ के दूरी जाने का जो रीज़न होता है, जो बेहतरी होती है, वो भी हमें ख़ुद समझ आ जाता है. वो अल्लाह हमें ख़ुद कुछ दिनों बाद, कुछ सालों बाद दिखा देता है कि हाँ, ये चीज़ मेरे बंदे तुम्हारे लिए क्यों बेहतर नहीं थी, क्यों मैंने इसे तुमसे दूर किया. अल्लाह सुब्हानहू व तआला जब भी हमसे कोई चीज़ दूर करते हैं, किसी इंसान को दूर करते हैं, तो अल्लाह ने वो चीज़ें सुनी होती हैं जो हमने नहीं सुनी होती हैं. अल्लाह चाहता है कि मेरा बंदा आगे की और बड़ी तकलीफ़ से बच जाए. देखें, एक छोटा सा एग्ज़ाम्पल है जो मैं हमेशा देती हूँ, ख़ुद के लिए भी मुझे बहुत काम आता है कि हमारी माँ जब हम छोटे होते हैं तो जानती है कि इस चीज़ से, कोई ऐसी चीज़ जो हम मांग रहे होते हैं, ज़िद कर रहे होते हैं कि मेरे बच्चे को तकलीफ़ पहुँचेगी. मान लें हम बहुत ज़्यादा चॉकलेट्स खाने की ज़िद करें अगर जब बहुत छोटे होते हैं, या फिर हम कोई ऐसे रोड पे हाथ छुड़ाने की कोशिश करें जहाँ अपनी माँ को लगता हो कि मेरा बच्चा अगर रोड पे भागेगा तो उसको किसी गाड़ी से चोट लग जाएगी, कहीं जाएगा तो इसके लग जाएगी, अगर वो इतना छोटा है कि स्टेयर से उतरेगा तो गिर जाएगा. मतलब हमारी माँ जानती होगी कि अगर मेरा बच्चा ये करेगा तो उसको और ज़्यादा बड़ी तकलीफ़ होगी, तो वो हमें बचाती है, हमें डांटती है, हमें मारती भी है. लेकिन हमें ऐसा लगता है कि ऐसा हमारी माँ क्यों कर रही है, ऐसा हमने क्या कर दिया है, क्या वो हमसे प्यार नहीं करती? ऐसे ही कुछ डाउट हमें अल्लाह सुब्हानहू व तआला के लिए भी आने लगते हैं. लेकिन बाद में हमें, जब हम बड़े होते हैं, तो हमें समझ आ जाता है कि नहीं, ये तो हमारी माँ हमारी बेहतरी के लिए कर रही थी, इसमें हमारे लिए ही अच्छाई थी. तो इसी तरह से अल्लाह सुब्हानहू व तआला के फ़ैसले भी हमें कुछ टाइम बाद समझ आ जाते हैं. और सबसे बड़ी बात जो मेरी ज़िंदगी के लिए, ख़ुद के लिए बहुत मोटिवेशनल है कि जब भी कभी भी आपको किसी भी तरह से तकलीफ़ मिले, आपको लगे कि आपको कोई सुनने वाला नहीं है, समझने वाला नहीं है, आप बहुत अकेले हो गए हैं, तो ये याद रखें कि अल्लाह आपको अपने करीब करना चाहता है. अल्लाह ने आपको चुना है, उन बंदों में चुना है जिनको वो चाहता है कि ये बस मेरे लिए है. सोचे, अल्लाह ने अपने आप के लिए आपको चुन लिया है कि ये मेरी इबादत करे, ये मुझसे बात करे, इनके लिए मैं हूँ, मैं काफ़ी हूँ, इनको किसी की ज़रूरत नहीं है, कहीं दिल दुखाने की ज़रूरत नहीं है. तो हम अक्सर अपने काफ़ी रिश्तों से दूर हो जाते हैं. कभी किसी को शादी में वो सुकून नहीं मिलता है, कभी किसी को कोई बिज़नेस अपॉर्चुनिटी से इतना दिल दुख जाता है, कोई जॉब नहीं. तो जब ये सब आपके साथ हो और आप अल्लाह के करीब हो जाए, आपकी नमाज़ों में वो एक शिद्दत बढ़ जाए, दुआओं में वो शिद्दत बढ़ जाए, तो ये याद रखें कि अल्लाह ने आपको चुन लिया है और अल्लाह आपके लिए जो फ़ैसले लेगा वो आपकी चॉइस से बहुत ज़्यादा बेहतरीन होगा. एक मुसलमान, मुझे ऐसा लगता है कि डिप्रेस्ड हो ही नहीं सकता, क्योंकि उसको इतनी तसल्ली अल्लाह ने दी है, कुरान में दी है. कुरान में तो अल्लाह ख़ुद कहता है कि मैं सुनने वाला हूँ. अल्लाह का ख़ुद ये नाम है, अस्समी, मैं सुनने वाला हूँ, अल जब्बार, मैं दिलों को जोड़ने वाला हूँ. तो मुसलमान हाँ परेशान हो सकता है, उदास हो सकता है, लेकिन वो उस स्टेट में नहीं पहुँचेगा कि उसको डिप्रेशन हो. क्यों? क्योंकि वो मोमिन है और उसके दिल में अल्लाह है, उसको बस पहचानने की ज़रूरत है. कुछ लोग होते हैं जो जब उन्हें तकलीफ़ पहुँचती है, दिल दुखता है, तो वो अल्लाह से दूर हो जाते हैं. तो मेरा ये जो मकसद है वीडियो बनाने का वो यही है कि ज़िंदगी में कितना ही कुछ क्यों ना हो जाए, कोई भी आपका साथ क्यों ना छोड़ दे, आप अकेले क्यों ना हो जाएं, ये याद रखें कि अल्लाह हमारे साथ हमेशा होता है. तन्हाई में, जब आप कमरे में बिल्कुल अकेले होते हैं, अंधेरे में, आपको कोई नहीं देख रहा, कोई नहीं सुन रहा, बल्कि जब आप किसी को समझाने की भी
کوشش کرتے ہیں تو کوئی ہمیں نہیں سمجھ پاتا. تو یاد رکھیں اللہ آپ کا کچھ نہ کہا بھی سمجھتا ہے, دل کا حال جانتا ہے, وہ دلوں میں بستا ہے وہ. اگر آپ کا کچھ نہ کہنے کا من کرے, کچھ سمجھانے کا دل نہ کرے, تو بس آپ اللہ کے سامنے چاہے نماز بچھا کے یا صرف دل میں بیٹھ کے بس یہ سوچ لیا کریں کہ اللہ میری مدد کر دے, حسبنا اللہ و نعم الوکیل, میرا ساتھ دے دے, میرے لیے کافی ہو جاؤ. تو اللہ کا یہ وعدہ ہے کہ جب میرا بندہ میری مدد مانگے گا نا, یا میری طرف ایک قدم بھی بڑھائے گا, تو میں اس کی طرف دوڑتا ہوا آؤں گا اور میں اس کے بہت قریب ہوں. کہتا ہے میرے نبی میرے بندوں کو بتا دو کہ میں اس کے بہت زیادہ قریب ہوں. یہ اللہ اپنے بندوں ہمارے لیے کہتے ہیں, یہ نہیں کہتے کسی فرما بردار کے لیے یا بہت نمازی کے لیے یا بہت پرہیزگار کے لیے. اللہ اپنے ہر ایک بندے کے لیے کہتا ہے قرآن میں, یا عبادی, اے میرے بندے, اے میرے بندے. صرف فرما برداروں کے لیے نہیں. کیوں؟ کیونکہ وہ ہر ایک انسان سے محبت کرتا ہے. قرآن ہر ایک انسان کے لیے ہے, صرف فرما برداروں کے لیے نہیں ہے. تو اگر آپ اللہ سے بہت دور تھے, اگر آپ نے گمراہی کی زندگی بھی گزاری ہے, بہت گناہ ہو گئے, آپ کو لگتا ہے جیسے لوٹنا بہت امپاسبل ہے, آپ کو لگتا ہے کہ زندگی کو اب ری بلڈ کرنا, ری فارم کرنا خود کو بہت مشکل ہے, تو بھی یقین کرے ناممکن نہیں ہے. اور اللہ کبھی نہیں کہتا کہ میرے بندے اگر تجھ سے اتنے گناہ ہو جائیں گے, پہاڑ کے برابر بھی ہو جائیں گے, تو میں تجھے معاف نہیں کروں گا. یہ تیری حد ہے, تو نے کراس کر دی, اس کے بعد تو لوٹنے کا کوئی وہ ہی نہیں ہے. اللہ کہتا ہے تو سمندر بھر کے گناہ لے. اللہ کہتا ہے تو پہاڑ کے برابر آسمان تک اپنے گناہ لگا دے, میرے بندے مجھ سے توبہ کر لے, واپس لوٹا, ایک بار کہہ دے کہ اللہ مجھ سے غلطی ہو گئی, میری زندگی کو سنبھال لو, میری چیزوں کو ٹھیک کر دو. تو یقین کریں اللہ آپ کو ایسے سنبھال لے گا, آپ کے کاموں کو ایسے سنوار دے گا کہ آپ نے سوچا بھی نہیں ہوگا. آپ کو وہ عزت دلا دے گا جو آپ نے کبھی امیجن بھی نہیں کری ہوگی. آپ بس اللہ کو تھام کر, اللہ کی طرف دوڑ لگا کر, اللہ کی طرف ایک قدم بڑھا کر تو دیکھیں. یقین کریں میرا وعدہ ہے اللہ آپ کو ایسے تھام لے گا جیسے کسی انسان کا تھامنا بھی کافی نہیں ہوگا. آپ کہیں گے, آپ شکر ادا کریں گے بعد میں کہ شکر ہے کہ مجھے وہ انسان, وہ چیز, وہ اپرچونٹی نہیں ملی, مجھے اللہ مل گیا. اور اللہ کا مل جانا سب سے بہترین دولت ہے. ٹرسٹ می, ٹرسٹ می. میری زندگی میں تہجد نے بہت چینجز لائے ہیں, میری زندگی میں تہجد نے بہت معجزے کرے ہیں. اللہ سبحانہ و تعالیٰ سے ہمیں معجزے مانگنے بھی چاہیے. معجزوں کا مطلب ہوتا ہے میریکلز. تو میریکلز اللہ سبحانہ و تعالیٰ آپ کی لائف میں کر دیں گے انشاءاللہ. آپ 2 نفل تہجد کی پڑھنا شروع کر دیں. وہ وقت جب بالکل سناٹا ہو اور آپ بالکل اکیلے ہوں, آپ اللہ سبحانہ و تعالیٰ سے بات کریں. اور یہ صرف آپ مان لیں 1 ہفتہ کر کے دیکھ لیں, 1 مہینہ کر کے دیکھ لیں, آپ کو اس سے پہلے ہی رزلٹ اپنی لائف میں دکھنے شروع ہو جائیں گے. وہ سکون آپ کو ملنے لگ جائے گا جو آپ بڑی سے بڑی لگژری میں ڈھونڈتے ہیں, کسی انسان سے بات کرنے کے لیے ڈھونڈتے ہیں. آپ کو کسی کی ضرورت نہیں پڑے گی, آپ کو کسی دولت کی ضرورت نہیں پڑے گی, آپ اتنے مطمئن ہو جائیں گے. بس آپ کو یہ ٹرک کرنی ہے جو ہے 2 نفل تہجد 1 ہفتے تک, یا زیادہ سے زیادہ میکسیمم 1 مہینے تک, لیکن اس سے پہلے ہی آپ کو ٹرسٹ می اپنی لائف میں ریزلٹس دکھیں گے. آپ کو بس اللہ سبحانہ و تعالیٰ سے اپنے دل کی باتیں کرنی ہیں. کچھ بھی, کوئی ایسی, میں نہیں کہتی کہ جب آپ اللہ سے بات کرتے ہو تو کوئی پرٹیکولر دعا ہوتی ہے, دعائیں بہت ہیں بے شک, بہت طاقتور دعائیں بھی ہیں, لیکن جب آپ اپنے دل کی بات اپنی لینگویج میں کرتے ہیں اور بس بولتے رہتے ہیں اور آپ کا اللہ آپ کو سن رہا ہوتا ہے, تو وہ بس سمجھ لیں آپ کی لائف کا ٹرننگ پوائنٹ ہوتا ہے. تو یہ چھوٹی سی ٹپ میں آپ کو دینا چاہتی ہوں کہ اللہ کی طرف لوٹنا اور اللہ کو منانا سب سے زیادہ آسان ہے. اس دنیا میں کسی کو بھی, ایون اپنی ماں کو منانے سے بھی زیادہ آسان ہے اللہ سبحانہ و تعالیٰ کو, دونوں جہان کے بادشاہ کو منانا. تو کوشش کرے, بس تھوڑی سی کوشش, اور اللہ آپ کے لیے خوب آسانی کرے گا. آئی ہوپ اس ویڈیو سے آپ لوگوں کو کچھ مدد پہنچے, ہم سب کے لیے خوب آسانی ہوں. اللہ تعالیٰ ہم سب کی ان چیزوں سے حفاظت کرے جو ہمارے لیے تکلیف دہ ہوتی ہیں, اور ان راستوں سے حفاظت کرے. اور جو انسان جس بھی تکلیف میں ہے, اللہ تعالیٰ سب کی پریشانیوں کو دور کرے اور خوب آسانی پیدا کرے. آئی ہوپ یو لائک دس ویڈیو, اور مجھے اپنی دعاؤں میں ضرور یاد رکھیے گا. انشاءاللہ ملتے ہیں اپنی نیکسٹ ویڈیو میں اسی طرح سے آپ کو موٹیویٹ کرنے کے لیے, اور اپنے کامنٹ سے مجھے بھی موٹیویٹ ضرور کریے گا. اللہ حافظ, جزاک اللہ خیر, اینڈ ٹیک کیئر.